स्वागत है। आज के प्रोग्राम वैसे मैं दो हिस्सों में कर रहा हूँ। एक में पाकिस्तान और एक में इंडिया की सूरत हाल के हवाले से। देखें, ये जो बाजवा का दौरा है सऊदी अरब और शाह महमूद कुरैशी की बदतमीज़ी और ये सब चीज़ें जो हैं, ये सब पार्ट ऑफ जो इंटरनेशनल एक गेम एक ऑफ अलायंसेस चल पड़ी है उसका हिस्सा है। और हम इसको शुरुआत करते हैं इस हवाले से कि शाह महमूद कुरैशी ने सऊदी अरब को तड़ियाँ लगाईं और ये सब जो किया। तो देखें, शाह महमूद कुरैशी है ना, उसने जो कुछ कहा वो फ़ौज की मर्ज़ी से कहा, वो बाजवा की मर्ज़ी से कहा। शाह महमूद कुरैशी वो इंसान है जो बग़ैर डिक्टेशन के कुछ भी नहीं कर सकता। ये टॉयलेट भी अपनी मर्ज़ी से नहीं जा सकता। ये इसकी नस्ली तरबियत है। इसके परदादा को अंग्रेज़ों ने टास्क दिया कि तुम कुछ लोगों को जमा करके अपने इलाके में जो क्रांतिकारी हैं, जो हिंदुस्तान की आज़ादी के लिए लड़ रहे हैं, उनके ख़िलाफ़ हमारी मदद करो, मुखबरियाँ भी करो और उनके ख़िलाफ़ लश्कर तैयार करो। तो इसके परदादा ने लश्कर तैयार किए थे और अंग्रेज़ों का साथ दे के कई इलाकों में क्रांतिकारियों को पकड़वाया था। इसके बदले में इनको ये मज़ार मिला था, मुल्तान का ये मज़ार, जिससे करोड़ों रुपए की इनकी आमदनी है। पूरे इलाके के लोगों को इन्होंने चूरन बेच बेच के मुट्ठी में किया हुआ है। फिर आ जाएं, इसके दादा का भी यही रहा। पूरा वक्त अंग्रेज़ों की चमचागिरी में चाटने में लगे रहे, तलवे इनके अंग्रेज़ों के, और ज़मीनें हासिल करते रहे। पाकिस्तान बनने के बाद ये फ़ौज की गोद में चले गए। ज़ाहिर है, ये फ़ौज, जागीरदार, मुल्ला, ये अलायंस ने पाकिस्तान को टेक ओवर किया। पाकिस्तान बनने के बाद ये उस अलायंस का हिस्सा रहे। ज़ियाउल हक ने शाह महमूद कुरैशी के बाप को गवर्नर पंजाब लगाया था। ये डिक्टेशन के बगैर चल सकते हैं? कभी नहीं चल सकते। तो इसलिए ये बात तो आप जहन में रखें कि जो कुछ शाह महमूद कुरैशी ने कहा वो आर्मी के कहने पे कहा। पूरा प्लान था, स्क्रिप्टेड था, जो कुछ किया था। अब क्यों किया था? क्यों इसलिए किया था कि जब आप दर दर के कुत्ते बन जाओ ना, तो ये होता है। आप इस वक्त पाकिस्तान फ़ौज इस वक्त टोटल चाइनीज़ कम्युनिस्ट के कंट्रोल में है, उनके कब्ज़े में है, उनके इशारे पे एक एक चीज़ कर रही है। ये बड़ा स्लो लेकिन लेंथी प्रोसेस था टेक ओवर का। जैसे कि ईस्ट इंडिया कंपनी आई थी, ये प्रोसेस शुरू हुआ था मुशर्रफ दौर में, जो मैं पहले भी बता चुका हूँ कि जब ग्वादर पोर्ट चाइना के हवाले की गई और उस वक्त बड़ा हंगामा मचा था, क्योंकि ये ग्वादर पोर्ट ही है जिसकी वजह से अफ़गान इन्वेजन और ये सारी चीज़ों के पीछे आप देखें तो ग्वादर पोर्ट सबको ज़रूरत थी, सुपर पावर्स को, अमेरिका को, रशिया को, चाइना को, क्योंकि स्ट्रेटेजिकली बहुत इंपॉर्टेंट जगह पे और एक बनाना रिपब्लिक की है। तो जब बनाना रिपब्लिक की जो चीज़ होती है वो सबकी कोशिश होती है हथियाने की, और आखिरकार चाइना ने इसमें कामयाबी हासिल की और मुशर्रफ के दौर में कोस्टल हाईवेज़ और ग्वादर पोर्ट बनना शुरू हुई। सी पैक जो आया ना, वो जरदारी के दौर में आया। मुशर्रफ का 2007 में पीरियड ख़त्म होता है। 2008 में जब जरदारी प्रेसिडेंट बनता है तो इस जरदारी के दौर में सी पैक शुरू हुआ, और वहाँ से फिर वो 40 बिलियन और 80 बिलियन डॉलर का प्रोजेक्ट और फलान और ढुमकान और किक बैकें इतनी लंबी लंबी नज़र आने लगी कि सारे झगड़े फसाद वहाँ से शुरू हुए थे पाकिस्तान के इंटरनल पॉलिटिक्स में। देखें, क्योंकि फ़ौज ने टेक ओवर करना था, सो कर लिया। जरदारी को किक बैक खूब मिलती रही, उसने जितना लेना था लेके, वो अक्लमंद आदमी था, वो साइड पे हो गया। फिर नवाज शरीफ की बारी आई। नवाज शरीफ के 5 साल सी पैक के कंट्रोल में फ़ौज और नवाज शरीफ की चलती रही, और एंड ऑफ द डे नवाज शरीफ को मुंह की खानी पड़ी और जाना पड़ा, और फिर ये फ़ौज का बचुंगड़ा इमरान खान आ गया और अब ये मज़े से सी पैक को लूट रहे हैं। लेकिन इसके रिपरकशंस ये हैं कि इन्होंने चाइना के आगे हर चीज़ सरेंडर कर दी। चाइना के आगे शर्मनाक हद तक। देखें, ये चाइना की हिस्ट्री रही है, आप गूगल पे जाके चेक कर लें कि चाइना ने जिन जिन मुल्कों में इन्वेस्ट किया, कीनिया में, श्रीलंका में, मालदीव्स में, नेपाल में, वहाँ पे शर्मनाक हद तक मुआहदे थे। आपको याद होगा मलेशिया ने और कई कंट्रीज़ ने मना किया था, मुझे एक कंट्री का नाम याद नहीं आ रहा, उसके प्रेसिडेंट ने कहा था कि मैंने चाइनीज़ इन्वेस्टमेंट सिर्फ इसलिए मना की थी कि उसके जो कंडीशंस थी वो शेमफुल थी, शर्मनाक थी।
یہ پاکستان نے ساری شرمناک شرائط کے تحت چائنا کی ساری چیزیں قبول کر لیں، اپنی بیٹیاں دے دیں، اور جو اس کے سارے معاملات ہیں وہ آپ کو پتہ ہی ہیں۔ پاکستان بھر میں چائنیز بدماشی فل فلیج چل رہی ہے۔ کراچی میں چائنیز لوگ ایسٹ انڈیا کمپنی کے دور میں جس طرح انگریز لارڈ آ کر رہتے تھے انگلینڈ میں، ایسے رہ رہے ہیں۔ کوئی قانون نہیں، کوئی کچھ نہیں، یہ ٹوٹل کنٹرول حاصل کیا ہوا ہے۔ عوام کے ساتھ جو چونا کر سکتے ہیں، ایون پولیس کو بھی مارتے ہیں، ہر چیز کر لیتے ہیں یہ۔ تو چائنا کے ڈکٹیشن پہ پھر یہ شاہ محمود قریشی کو کرنا پڑا کہ دیکھیں، بات وہی پھر الائنس کی میں ڈیٹیل میں بات کروں کہ دیکھیں، واپس میں بتا رہا ہوں کہ ایک الائنس تو ہے فری ورلڈ کا، جس میں امریکہ ہے، یورپ ہے، چائنا ہے، وہ انڈیا ہے، عرب کنٹریز گلف کے ہیں، یہ سب کا ایک الائنس ہے، آسٹریلیا، جاپان، کینیڈا وغیرہ۔ ایک دوسرا الائنس ہے جو بدماشوں کا ہے، شیطانوں کا ہے، جن کے مقاصد آپ کو پتہ ہے کہ پوری دنیا ان سے تنگ ہے۔ ترکی کو لے لیں تو گریک کے ساتھ ایک طرف فوجی سٹینڈ بیٹھا ہوا ہے، تو مشرقی ترکی کی طرف آئیں تو ان کا مسئلہ اس طرف چل رہا ہے۔ سیریا وغیرہ کے ساتھ عراق وغیرہ میں جو آئی ایس اور یہ جو کردش کا جو مسئلہ ہے، سائپرس کا الگ ایک ایشو لے کے چل رہا ہے، تو ترکی کے بھی بڑے مسئلے ہیں۔ چورن امہ کا یہ بھی بڑا خوبصورت بیچتا ہے۔ اسرائیل 1948 میں بنتا ہے، 1949 میں ترکی نے ریکگنائز کیا۔ فرسٹ اسلامک کنٹری ٹو ریکگنائز اسرائیل واز ترکی۔ اسلامک ورلڈ میں سب سے زیادہ ٹریڈنگ اسرائیل کی جو ہے وہ ترکی کے ساتھ ہے۔ آج بھی ترکی کا سب کچھ ہے، ترکی کی اسرائیل کے ساتھ ڈپلومیٹک ریلیشن شپ بھی ہیں، سب کچھ ہیں، لیکن وہ ماموں بنا رہا ہے پوری امہ کو کہ ہم یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے۔ ابے تم کیا کر دو گے؟ دبئی نے تو آج جا کے، یو اے ای نے تو آج جا کے اسرائیل کو ریکگنائز کیا ہے نا ان کے ساتھ ڈپلومیٹک، وہ کیا آپ تو 1949 سے کر رہے ہو، تو یہ کیا چورن بیچ رہے ہو؟ تو ترکی ایک بدماش اسٹیٹ۔ پھر آ جائیں پاکستان، اس کا تو خیر میں کیا بتاؤں، آپ کو سب پتہ ہی ہے، میں ڈیٹیل میں بتاتا رہتا ہوں۔ اور تیسری طرف آ جائیں تو چائنا ہے۔ مین تو یہ تین ہیں جو اس وقت دنیا کے ساتھ کھیل رہے ہیں۔ ایسے میں چائنا کا سب سے بڑا جو رسک ہے نا، کیونکہ دنیا جو اس وقت چائنا کو وہ کر رہی ہے، گھیر رہی ہے، تو اس میں انڈیا از دی مین امپورٹنٹ پلیس، کیونکہ انڈیا کا چائنا کے ساتھ ڈائریکٹ بارڈرز پہ تنازع چل رہا ہے، ایشو چل رہا ہے، اور وہاں پہ معاملات چل رہے ہیں، دنیا انڈیا کے ساتھ کھڑی ہے۔ تو چائنا بھی پھر انڈیا پہ وایا اپنے اسٹوجز اٹیک کر رہا ہے۔ تو چائنا نے کشمیر کو بہت زیادہ، آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو ہوا دے رہے ہیں وہ اسی لیے دے رہے ہیں تاکہ انڈیا آکیوپائڈ رہے پاکستان کی طرف۔ آپ دیکھیں کہ 90s اور 2000s میں جو کشمیر میں جو بلڈی ایک وہ چل رہی تھی انسرجنسی، اس میں جو انفلٹریشن ہوتی تھی، آج اس لیول پہ انفلٹریشن ہو رہی ہے۔ آپ کو پتہ ہی ہے کہ پچھلے ایک سال میں آپ دیکھیں، خاص طور پہ جب سے یہ انٹرنیٹ آیا کشمیر میں اور سب چیزیں کھل گئیں اور ان کی لیڈرشپ کو کھول دیا گیا، تو پھر کنیکشنز بحال ہوئے اور ساری پالیسیز ری اسٹیبلش کر کے اب کئی مہینوں سے آپ دیکھیں کہ روز ہی کشمیر میں کہیں نہ کہیں آرمی کے ساتھ ان کا ٹکراؤ ہوتا ہے۔ یہ اب انڈین آرمی پر اٹیک کرتے ہیں، انڈین آرمی ان کے ہائیڈ آؤٹس پر اٹیک کرتی ہے، اس طرح کی چیزیں روز کی بنیاد پہ ہو رہی ہیں۔ تو اتنا زبردست انفلٹریشن ہو رہا ہے۔ پھر ڈپلومیٹک لیول پہ دیکھیں تو یہ صبح اٹھتے ہی کشمیر کے نام کا چورن شروع کرتے ہیں، تو رات سونے تک، چاہے وہ عمران خان ہو، شیخ رشید ہو، شاہ محمود قریشی ہو، کوئی آرمی کا آفیسر ہو، کچھ ہو، ان کے پاس سوائے کشمیر کے کچھ ہے نہیں۔ یہ سب چائنیز ڈکٹیشن پہ ہو رہا ہے۔ چائنا ان کو پش کر رہا ہے کہ انڈیا کے خلاف زیادہ سے زیادہ وہ کرو، اور چائنا کہہ رہا ہے جیسے میں نے اپنا ایک بلاک بنا لیا ہے غریب ملکوں کو مدد کر کر کے، اس طرح تو تم بھی اسلامک امہ کا چورن بنا کے اب تک کیوں ایک OIC کے ذریعے انڈیا کے خلاف کوئی چیز نہیں لا سکے، وغیرہ وغیرہ۔ تو پاکستان شاہ سے زیادہ شاہ کی وفاداری میں اس وقت امہ کا چورن لے کے کشمیر کشمیر کشمیر، اور ترکی وہاں سے وہ لے کے فلسطین فلسطین فلسطین۔ اس سے یہ، کیونکہ اسرائیل آفٹر آل امریکہ، تو چائنا کا امریکہ سے جھگڑا آپ نے ذہن میں رکھنا ہے۔ اب یہاں پہ بات دراصل یہ ہے